अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौसम फकर में खुश आमदेद। कल लाहौर की तारीख का एक इंपॉर्टेंट दिन है। इंपॉर्टेंट दिन इस वजह से कि कल साबिक वज़ीर आज़म और मौजूदा वज़ीर आज़म दोनों लाहौर में होंगे और दोनों की लाहौर में मौजूदगी के दौरान ही एक बहुत बड़ा दंगल होगा और इमरान खान साहब लाहौर में 4 वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करेंगे जो ज़िमनी इंतखाबात की सिलसिले की एक कड़ी है। और इमरान खान साहब के लिए ये हलके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस के हामिल हैं और उसकी वजह है कि ये 4 हलके उन 4 उम्मीदवारों के हैं जो पीटीआई की ओरिजिनली पीटीआई की टिकट के ऊपर उन्होंने इलेक्शन लड़ा था और इलेक्शन लड़ने के बाद जीतने के बाद इन अरकान असम्बली ने अपनी जो वफादारियां हैं उनको तब्दील कर लिया और तब्दील करने के बाद ये मुनहरफ हो गए और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इनको डी-सीट कर दिया गया है और ये मुस्लिम लीग नून की टिकट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। और इमरान खान साहब को बड़ी गर्मी है, बड़ी तप है और वो इस बात का बरमला इजहार भी कर चुके हैं कि जनाब मुझे आपने जितवाएं ना जितवाएं, मुझे वोट दे ना दें, लेकिन इनको लोटों को टर्न कोर्ट्स को आपको किसी भी सूरत वोट नहीं देना। इमरान खान साहब ने कल के लाहौर के दौरे के लिए कुछ ख़ास किस्म के इंतज़ामात भी किए हैं और एक इजलास भी किया है बनी गाला में और उस इजलास के अंदर ये जो कम अज़ कम लाहौर के 4 हलके हैं इनके लिए कुछ जिम्मेदारियां कुछ पार्टी लीडर्स को सौंप दी गई हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपसे बात करूंगा कि शहबाज शरीफ साहब लाहौर में क्या करेंगे, इमरान खान साहब लाहौर में क्या करेंगे, क्योंकि दोनों की जो पॉलिटिकल सरगर्मियां हैं वो इन्हीं 4 हलकों के इर्द गिर्द घूमती हैं और इन्हीं हलकों से इमरान खान साहब ने अपने लिए कोई ना कोई ज़्यादा राह इकट्ठा करना है। लेकिन इससे पहले बात करेंगे नैब कानून में तब्दीलियों के हवाले से। इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ना सिर्फ रुजू कर लिया है बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दरख्वास्त भी की है कि जनाब हुकूमत की तरफ से ये जो नैब कानून में तब्दीलियां हैं इसको यकसर मुस्तरद कर दिया जाए और इस कानून को काला दम करार दे दिया जाए, यानी ये जो भी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट मंजूर हुआ है। और इमरान खान साहब का ये भी कहना है कि हुकूमत किसी भी सरकारी ओहदे के हामिल शख्स के ज़रिए किए जाने वाले वाइट कॉलर जुर्म को अमली तौर पर ख़त्म कर देगी। यानी इस कानून की जो पहली इम्प्लीकेशन है वो ये होगी कि जनाब वाइट कॉलर क्राइम की ना तहकीकात हो सकेंगी और ना ही किसी को मुजरिम करार दिया जाएगा। अब यहाँ पर भी एक दिलचस्प सूरत हाल है। दिलचस्प सूरत हाल इस वजह से है कि नैब कानून में तब्दीली के ये जो सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशन फाइल की गई है इसमें नवाज शरीफ साहब के मुकदमात की पैरवी करने वाले एहतसाब अदालत में जज अरशद मलिक साहब की अदालत में जहाँ पे नवाज शरीफ साहब को सज़ा हुई थी उसके वकील, क्योंकि वो भी नैब ही के कानून के तहत जो है नवाज शरीफ साहब के खिलाफ रेफरेंस भेजे गए थे, वहाँ पर जो नवाज शरीफ साहब के वकील थे ख्वाजा हारिस एडवोकेट, वो इस वक्त इमरान खान साहब के हक़ में दलाइल देंगे। यानी एक वक्त में वो नवाज शरीफ साहब के भी वकील हैं और दूसरे साथ साथ वो जो है इमरान खान साहब के भी वकील बनेंगे। यानी अगर ये कानून बनाया गया है इस वजह से कि इसका फ़ायदा होगा नवाज शरीफ साहब को या शरीफ फैमिली को और उस फ़ायदे को पहुंचाने के लिए जो उनके पास टूल है वो ख्वाजा हारिस साहब हैं, क्योंकि ख्वाजा हारिस साहब इस केस के अंदर उनके वकील हैं। जब भी नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे ये मुकदमा ने तो चलना ही चलना है ना, इनकी तो अपीलें इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है। लेकिन इससे पहले कि उन अपीलों का फैसला हो ये मामला आ गया है अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और यहाँ पर ख्वाजा हारिस साहब इमरान खान के वकील बनकर पेश होंगे। अब ये जो तब्दीलियाँ हैं जिस वक्त से ये नैब कानून में तब्दीलियाँ की गई हैं ये उस वक्त से ही ये मामला बहुत ही ज़्यादा ज़ेर बहस आ चुका है और जो सदर साहब हैं आरिफ अलवी साहब उन्होंने तो इस कानून पर दस्तखत ही नहीं किए थे। पहले जब कौमी असम्बली ने मंजूर किया तब कानून वापस भेज दिया, फिर पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन के अंदर इस कानून को मंजूर किया गया, फिर सदर साहब के पास भेजा गया, सदर साहब ने फिर एक लंबा चौड़ा ख़त लिखा, फिर वापस भेज दिया। यानी वो इस कानून को पसंद नहीं करते और इस कानून के हवाले से उनकी जो राय है वो कुछ ज़्यादा दुरुस्त नहीं है। अब ये जो कानून ये जो पिटीशन दायर की गई है इस्लामाबाद में ख्वाजा हारिस साहब की तरफ से ये आर्टिकल 184(3) के तहत दायर की गई है जिसका ताल्लुक बुनियादी शहरी हकूक़ से है और इसका ताल्लुक ये बताया जाता है कि ये मुफादे आमा के तहत ही इस कानून इस शिक का फ़ायदा उठाते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया जा सकता है। और साथ साथ ये कहा गया है इस दरख्वास्त में कि नैब कानून में ये तब्दीलियाँ बुनियादी हकूक़ के बरअक्स हैं और दरख्वास्त की गई है इस कानून को कालदम करार दे दें। अब यकीनी तौर पर यह सवाल पैदा होता है कि नैब कानून में तरमीम है क्या। सादा से अल्फाज के अंदर जो तरमीम कुछ की गई हैं, एक कि करप्शन का जो वॉल्यूम है
اس کے حوالے سے کچھ قانون سازی کی گئی ہے۔ وہ یہ کہا گیا ہے کہ 1200 ارب روپے سے زائد یا 1200 ارب روپے تک کی جو اماؤنٹ ہے یا جو کرپشن ہے اس کی تحقیقات نیب کرے گا، اور اس سے کم کی تحقیقات جو ہے وہ وفاقی ادارے یعنی FIA یا اینٹی کرپشن وہ اس کی تحقیقات کرے گا۔ جب جرم کی نوعیت اس سے آگے بڑھ جائے گی تب وہ نیب قانون کے دائرے میں آئے گا۔ دوسرا جس کے اوپر سب سے زیادہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جناب اس سے بہت زیادہ اثر پڑے گا، نیب بالکل ہی ٹوتھ لیس ہو جائے گی، اس کے لیے کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں، اور خاص طور پر آرٹیکل وہ جو اس کا شک ہے 21A، اور اس کے اندر جو کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں اس کا ان کا یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا اور ان کی جماعت کا کہ اس کا فائدہ ہوگا مریم صاحبہ کے کیس کے اندر، کیونکہ مریم صاحبہ کا کیس یہ ہے کہ وہ لندن کے اندر جو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں مریم صاحبہ اس کی بینیفیشری اونر ہیں اور وہی اس کی مالک ہیں۔ حسن نواز اور حسین نواز اصل میں اس کے مالک نہیں ہیں۔ اب اس قانون کے اندر جو تبدیلی کی گئی ہے وہ یہ کی گئی ہے کہ اب جو ملزم ہے اس نے یہ بات ثابت نہیں کرنی کہ یہ اثاثہ اس کا ہے یا یہ اثاثہ اس نے جائز جو اپنی آمدنی ہے لیجیٹیمیٹ اماؤنٹ ہے اس کے ساتھ بنایا ہے، بلکہ اب یہ نیب نے ثابت کرنا ہے کہ یہ جو اثاثہ بنا ہے یا یہ جو فلیٹ لیا گیا ہے یا یہ زمین لی گئی ہے یا جو پراپرٹی خریدی گئی ہے یا کوئی بزنس کیا گیا ہے وہ تمام کا تمام جو بزنس ہے یا وہ اثاثہ ہے وہ غیر قانونی ہے، اور غیر قانونی اس وجہ سے ہے کہ وہ اِل گاٹن منی سے بنایا گیا ہے یا وہ تیار کیا گیا ہے۔ اب سارے کا سارا اونس آف پروف یعنی جس کو ہم بار ثبوت کہتے ہیں یہ ملزم سے ہٹا کر نیب کے ذمہ لگا دیا گیا ہے، اور نیب کو کہا گیا ہے کہ آپ نے یہ جرم کو ثابت کرنا ہے، آپ نے امبیزلمنٹ کو ثابت کرنا ہے، آپ نے بدعنوانی کو ثابت کرنا ہے۔ اسی طریقے سے جو دوسرا جس کا میں نے آپ کو حوالہ دیا اس کے تحت یہ کام کیا گیا ہے کہ جو بیرون ملک کے اندر اگر کوئی اثاثہ یا وہاں سے کوئی آپ کے پاس ڈاکومنٹیشن آتی ہے، کوئی ایویڈنس آتا ہے، تو اس ڈاکومنٹیشن کو اس جو ثبوت ہیں ان ثبوتوں کو پاکستان کی عدالت میں بطور ثبوت پیش نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ والا جو شک ہے اس کے اندر ہے تھوڑا سا مسئلہ اس وجہ سے ہے کہ اگر ایک پراپرٹی ہے مثال کے طور پر ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں، یہ اگر لندن میں موجود ہیں اور وہاں پر اس کے بارے میں کوئی شواہد سامنے آ جاتے ہیں، کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس ثابت آ جاتا ہے، جس طرح پاناما لیکس کے اندر یہ ثابت ہوا کہ یہ فلیٹس وہاں پر شری فیملی اون کرتی ہے، تو وہ اس کی جو ڈاکومنٹس ہیں وہ اگر وہاں سے تصدیق ہو جاتی ہے ان کی کہ جناب یہ واقعی ہی شری فیملی کی ملکیت ہیں یا شری فیملی نے فلاں سن میں خریدے ہیں، تو پھر اس کے بعد یہ ثابت کرنا شری فیملی کی ذمہ داری ہوگی کہ جناب انہوں نے وہاں پہ پیسے کیسے کمائے۔ لیکن یہاں پر اب قانون کے تحت وہ جو دستاویزات ہیں وہ پاکستانی عدالت میں پیش نہیں کی جا سکیں گی، اور جس کا فائدہ کسی نہ کسی طور پر ملزم کو ہوگا، اور اس کے لیے یہ والی رعایت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف مسلم لیگ نون کی قیادت کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اس قانون میں چیئرمین نیب کی تقرری کا اختیار صدر مملکت سے لے کر وزیر اعظم کو دے دیا گیا ہے، اور وزیر اعظم کو پابند کیا گیا ہے کہ انہوں نے لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ اس معاملے پر مشاورت کرنی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کے دور کے اندر جو نیب قانون کے اندر تبدیلی کی گئی تھی اس کے اندر یہ جو اختیار ہے چیئرمین نیب کی تقرری کا یہ وزیر اعظم سے لے کر صدر کو دے دیا گیا تھا، اور صدر کو اس بارے میں پابند بنایا گیا تھا کہ اس نے وزیر اعظم اور لیڈر آف دی اپوزیشن کو خطوط لکھنے ہیں اور وہاں سے ان کو نام بھیجنے ہیں یا ان سے نام لینے ہیں، اور اس کے بعد صدر صاحب کے پاس جو 3 نام جائیں گے صدر صاحب ان 3 میں سے کسی ایک نام کو فائنل کر دیں گے، اور اس طریقے سے چیئرمین نیب کی تقرری ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے احتساب عدالتوں کے لیے جو ججوں کی مدت ہے اس کو بھی 3 سال کے لیے مقرر کیا گیا ہے، اور عدالتوں کو 1 سال کے اندر فیصلہ کرنے کا پابند بھی کیا گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے پروسیکیوٹر کی تقرریوں کے حوالے سے بھی کچھ قانون سازی کی گئی ہے، وہاں پر پروسیکیوٹر جنرل کی تقرری کی مدت 4 سال سے کم کر کے 3 سال کر دی گئی۔ اس طرح کے جو کچھ بھی ایڈمنسٹریٹو سٹیپس ہیں وہ لیے گئے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے مطابق یہ تمام کے تمام جو تبدیلیاں ہیں یہ شریف فیملی کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہیں، لہٰذا وہ اس کو تسلیم نہیں کرے۔ اب یہ معاملہ آ گیا عدالت میں، اور دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اب اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر چونکہ
احتساب اور سیاست دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئی ہیں. یہاں پر بدقسمتی سے احتساب کا جو نام ہے یہ انتقام کا ایک متبادل بن چکا ہے, اس کا مترادف بن چکا ہے. یہاں پر جو بھی حکومت برسر اقتدار آتی ہے وہ اپنے اختیار کو اپنے مرضی کے انتقام میں بدلنے کے لیے احتساب کا نہ صرف سہارا لیتی ہے بلکہ احتساب کو سیاسی مخالفین کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور ماضی کے اندر ہم نے کئی مرتبہ ایسا دیکھا, پرویز مشرف صاحب کے دور میں دیکھا, جہاں پر نیب کو استعمال کیا گیا پیپلز پارٹی کو توڑ کر پیپلز پارٹی پیٹریاٹ بنانے میں, اور اس کے بعد پھر نیب قانون کا استعمال کیا گیا مختلف طریقوں سے سیاسی جو مخالفین ہیں ان کو ہراساں کرنے کے لیے. پھر عمران خان صاحب کے دور کے اندر بھی اس قسم کی شکایات ملتی رہی. عمران خان صاحب امریکہ میں موجود تھے, وہیں پہ انہوں نے تقریر کی اور وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ شاہد خاقان عباسی بڑا ذکر کرتا تھا کہ جناب مجھے جیل میں ڈالو, ڈال دیا اس کو جیل میں. امریکہ میں تھے وہ, اور یہاں پر شاہد خاقان عباسی صاحب کو ان کو اس تقریر کے بعد جیل میں ڈال دیا گیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر حکمران کی ذاتی خواہش کا کے تابع ہو گیا سارے کا سارا احتساب, جو ایک بدقسمتی ہے. یہاں پر کوئی ایک ایسا انڈیپینڈنٹ نظام ہونا چاہیے جو آٹو پہ چلے, نہ وہ حکومت کے زیر اثر ہو نہ وہ کسی ادارے کے زیر اثر ہو. وہ ادارہ اس حد تک طاقتور اور خود مختار ہونا چاہیے کہ وہ یہ جو احتساب کا عمل ہے, قطع نظر حکومت ہے اپوزیشن ہے, ایکولی اس کو ٹریٹ کرے. لیکن شاید یہاں پر ابھی ایسا وہ وقت نہیں آیا یا ابھی ادارے اتنے مضبوط نہیں ہو سکے, اسٹرکچر اتنا مضبوط نہیں ہو سکا کہ وہ اس قسم کے امپارشل احتساب کی بنیاد بن سکے, اور یہ ایک بہت بڑی بدقسمتی ہے. اب اس سینیریو کے اندر عمران خان صاحب کے پاس ایک نیا نیریٹو کی ایک بنیاد آ چکی ہے, من پسند احتساب کی یا خود کو NRO 2 دینے کی. اور اس کا اظہار عمران خان صاحب کئی مرتبہ کر چکے ہیں کہ جناب یہ جو نیب قانون ہے اس کے اندر تبدیلی کا مقصد حکمران اتحاد کو NRO دینا ہے, اور وہ NRO جو میں نہیں دے رہا تھا اس لیے مجھے اقتدار سے نکال دیا گیا, اور اقتدار سے نکالنے کے لیے ایک طرف اتحادی جماعتوں کا ساتھ لیا گیا, دوسری جانب ٹرن کورٹس یعنی لوٹوں کی مدد لی گئی اور اراکین اسمبلی کو کی وفاداریاں تبدیل کرائی گئیں. اور انہی وفاداریوں کی تبدیلی کی وجہ ہے کہ پنجاب کے اس وقت 20 حلقوں میں ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے. لاہور اس وجہ سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ لاہور کو مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا تھا, اور یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے 2018 کے الیکشنز میں نون لیگ کو بہت ہی زیادہ ٹف ٹائم دیا, اور یہاں سے اچھی خاصی سیٹوں کو نکالا بھی اور جیتا بھی, اور یہ ایک بڑی ان کے لیے ایک سیاسی فتح ہے. قطع نظر اس بات سے کہ وہ الیکشن صاف ہوئے, شفاف ہوئے, اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ وہاں سے مسلم لیگ نون کو ڈنٹ ڈالا گیا اور یہاں سے جو ہے PTI جیتی. اب جو کل ہے وہ امپورٹنٹ ڈے ہے کیونکہ عمران خان صاحب نے یہاں پر ہونے والے جو 4 صوبائی حلقے ہیں وہاں پر ورکرز کنونشن سے خطاب کرنے ہیں, اور چاروں جگہ پر انہوں نے اپنے لیے اس حوالے سے لوگوں کو اکٹھا کرنے کا بھرپور بندوبست کیا ہوا. مارکیز وغیرہ انہوں نے بک کرا لی ہیں. 5 بجے شام انہوں نے PP 158 کے اندر ورکرز کنونشن سے خطاب کرنا ہے. حالی روڈ پر ورکرز کنونشن یہ ہوگا گلبرگ میں, اور یہاں پر PTI کے اس حلقے سے جو امیدوار ہیں وہ میاں اکرم عثمان صاحب ہیں. 6 بجے عمران خان صاحب نے PP 170 ابو بکر چوک وابڈا ٹاؤن میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرنا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے PP 168 میں 4 بجے ورکرز کنونشن سے خطاب کرنا ہے آشیانہ روڈ پر. یہاں پر طاہر مارکی اس کے لیے بک کی گئی ہے اور امیدوار ہے ملک نواز اوان. اور سب سے آخر میں PP 167 پہ انہوں نے ورکرز کنونشن سے خطاب کرنا ہے. امپیریل مارکیٹ کے لیے اس کی جگہ مختص کی گئی ہے, اور یہاں سے شبیر گجر صاحب PTI کے امیدوار ہیں. یہ وہی شبیر گجر صاحب ہیں جن کا نذیر چوہان صاحب کے ساتھ پھڈا ہو گیا تھا اور وہاں پر فائرنگ شائرنگ ہوئی تھی, کافی لوگ زخمی ہو گئے تھے. اور نذیر چوہان صاحب وہی شخصیت ہیں جو PTI کی ٹکٹ پر الیکشن جیتے تھے, لیکن بعد میں انہوں نے اپنی وفاداریوں کو تبدیل کر دیا تھا. اب عمران خان صاحب کا اس سارے سینیریو کے اندر جو نیریٹو ہے وہ بڑا کلیئر ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ٹرن کورٹس ہیں ان کو مکمل طور پر مسترد کر دینا چاہیے, اور یہ کسی بھی پارٹی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑیں, ان کو جیت کر اسمبلی میں نہیں آنا چاہیے. اس حد تک عمران خان صاحب سے ہزارہا اختلافات رکھنے کے باوجود میں اس بات کو 100% انڈورس کرتا ہوں کہ وہ تمام اراکین جو کسی اور پارٹی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑیں اور صرف اپنے مفادات کی خاطر اب وہ پارٹی کو بدلیں, ان کو واقعتاً اسمبلی کی زینت نہیں بننا چاہیے, انہیں اسمبلی میں نہیں آنا چاہیے. اور اسی لیے عمران خان صاحب اپنے اسی بیانیے کو آگے بڑھائیں گے, اور اس کے لیے
जो बनी गाला है वहाँ पर इमरान खान साहब ने अपनी सीनियर क़यादत का इजलास भी किया है और वहाँ पर कुछ अरकान असम्बली की ड्यूटियाँ लगा दी हैं कि भाई आपने महमूद रशीद साहब आपने इस हल्के में ड्यूटी देनी है, इजाज़ चौधरी साहब आपने इस हल्के में ड्यूटी देनी है, करामत खोखर साहब आपने इस हल्के में ड्यूटी देनी है। इस तरीके से उन्होंने ये ड्यूटियाँ मुख्तलिफ पोलिटिकल रहनुमाओं को लगा दी हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब आज कराची का और गवादर का दौरा करके आ गए हैं लाहौर, वो भी लाहौर पहुंच गए हैं। कराची के अंदर उनकी आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात हुई है, वो नवाब शाह गए और वहाँ पर उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब की वालदा के इंतकाल पर उनसे इजहार ताज़ियत किया। जो सबसे जिसे हम कह सकते हैं पॉलिटिकल मुलाकात थी वो उनकी थी कराची में MQM के वफ्द से। और MQM के वफ्द ने, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी ये बताया था कि MQM का वफ्द का पारा ज़रा थोड़ा सा हाई हुआ है और वो ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी उनके साथ डबल गेम कर रही है और पीपल्स पार्टी ने जो मुआहदा किया था जिसके गारंटर हैं शहबाज शरीफ साहब, उस मुआहदे पर अमल दरामद नहीं कर रही। और उन्होंने जो मुलाकात की है शहबाज शरीफ से वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है कि जनाब आप गारंटर हैं, आप इस मुआहदे पर अब अमल दरामद की जिम्मेदारी आपकी है। क्योंकि आमिर खान साहब ने कल धमकी लगा दी थी बड़े स्टेट लफ्ज़ों में। उनका ये कहना था कि अगर हम इमरान खान साहब को घर भेज सकते हैं तो हमारे 7 वोटों में इतनी ताकत है कि वो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को भी घर भेज सकते हैं, लिहाजा हमें उस स्टेज तक ना पहुंचाएं जहां पर हम ये वाले कदम उठाने पर मजबूर हो जाएं। और यही बात उन्होंने आज शहबाज शरीफ साहब से की है। और अब देखने जाए कि शहबाज शरीफ साहब अपनी हुकूमत बचाने के लिए आसिफ अली जरदारी साहब पर किस तरीके से दबाव डालते हैं या उन पर दबाव डालते हैं। देखना यह है कि अब उन्होंने क्या करना है। अब शहबाज शरीफ साहब भी लाहौर है, यानी मौजूदा वज़ीर आज़म भी लाहौर में है, साबिक़ वज़ीर आज़म भी लाहौर में होंगे कल। और यहाँ पर भी कुछ पॉलिटिकल मुलाकातें करनी है शहबाज शरीफ साहब ने। शहबाज शरीफ साहब ने यहाँ पर मुस्लिम लीग नून का एक इजलास भी बुलाया हुआ है और उसके साथ साथ हमजा शहबाज साहब से पंजाब हुकूमत और ये जो वज़रा के महकमों वाला मामला यहाँ पे फंसा पड़ा है ना पंजाब के अंदर कि यहाँ पर वज़रा काबीना तो बना दी है, वज़रा भी अपॉइंट कर दिए गए हैं, लेकिन महकमे अभी तक सिर्फ चंद के अलावा किसी और को अलाट नहीं किए गए। और पीपल्स पार्टी इस पर खासी नाराज़ है शहबाज शरीफ साहब से भी और हमजा शहबाज साहब से भी। हमजा शहबाज साहब से उन्होंने कई मरतबा इसका इजहार भी किया है। कल शहबाज शरीफ साहब ने एक जानिब हमजा शहबाज साहब से बैठकर वो जो एग्रीमेंट है, जो उनका मुआहदा हुआ है पीपल्स पार्टी के साथ कि किसको कौन सा महकमा दिया जाएगा, पीपल्स पार्टी को कौन सा महकमा दिया जाएगा, नून लीग के पास कौन से महकमे लिए जाएंगे, वो उन्होंने फाइनलाइज करने हैं। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं, क्योंकि अब मुस्लिम लीग नून है हुकूमत में, उनके MPs MNAs इन 4 या उन 20 हलकों के अंदर जा नहीं सकते इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के तहत। ना वहाँ पे जा सकते हैं, ना वहाँ पे जलसे कर सकते हैं, ना वहाँ पे जुलूस कर सकते हैं। हाँ, मरियम साहिबा जा सकती हैं, मरियम साहिबा वहाँ पे जलसे भी कर सकती हैं और मेरा ख्याल है कि उनके लिए जलसों का कुछ प्लान बना लिया गया। मेरा ख्याल है ईद से पहले भी उनके कुछ जलसे हैं और ईद के बाद भी उनके कुछ जलसे हैं और वहाँ पर वो जाकर खिताब भी करेंगी और अपनी पार्टी के लिए अवाम राब्ता मुहिम भी चलाएंगी और उनके अपने उम्मीदवारों की कामयाबी के लिए वो इक़दाम करेंगी। शहबाज शरीफ साहब ने एडमिनिस्ट्रेशन का भी इजलास बुलाया हुआ है और यकीनी तौर पर चूँकि इलेक्शन है तो कुछ हदायत एडमिनिस्ट्रेशन को भी जाएंगी, कुछ हदायत जो है वो पार्टी लीडर्स को भी जाएंगी कि यार ये अगर हार गए हम पंजाब के यहाँ से, अगर हम अक्सरियत ना ले सके तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर हमजा शहबाज की गवर्नमेंट नहीं बच पाएगी। और बड़ा आसान सा तरीका है मुस्लिम लीग नून के लिए कि वो अपनी हुकूमत को बचाए और बड़ा आसान सा रास्ता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि वो ये इन 20 सीटों से मेजॉरिटी ले, 12 जीते, 15 जीते, 10 जीते, 11 जीते और जीतने के बाद पंजाब हुकूमत पर हमजा शहबाज साहब को टफ टाइम दे और उनको इक़्तिदार से बाहर निकाल दे। और पंजाब अगर नून लीग के हाथ से निकल गया तो फिर उसके बाद यहाँ पर गेम बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, फिर मरकज़ में भी शहबाज शरीफ साहब का रहना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा इमरान खान साहब का कल का दौरा और उसके बाद से 17 जुलाई तक होने वाली पॉलिटिकल एक्टिविटीज़, फ्यूचर की जो पॉलिटिकल अलाइनमेंट है और जो ख्वाब हैं इलेक्शंस कराने के या मुद्दत पूरी करने के, इन दोनों का दारोमदार 17 जुलाई तक है। 17 जुलाई का नतीजा इस बात का तयन करेगा कि मरकज़ के अंदर शहबाज शरीफ की हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करती है या नहीं। इसका ये एक आप समझें कि ये एक निशान होगा, एक इशारा होगा जो बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आ जाएगा, हुकूमत रहेगी या नहीं। फैसला 17 जुलाई को होगा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।